शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरस कुरान का आगाज़ आज सूरा यूनुस की आयत नंबर 21 से हो रहा है। अल्लाह फरमाते हैं, वइज़ा अज़क़नन्नास रहमतम मिन बाद दर्रा मस्सतहुम, और तकलीफ़ पहुँचने के बाद जब हम लोगों को अपनी रहमत का मज़ा चखाते हैं, इज़ा लहुम मकरुन फ़ी आयातिना, तो वो हमारी आयात में मकर करने लगते हैं, हीले करने लगते हैं। कुलिल्लाहु असरउ मकरा, कह दो कि अल्लाह बहुत जल्द हीले करने वाला है। इन्ना रुसलना, बेशक हमारे भेजे हुए फरिश्ते, यक्तुबून मा तमकुरून, लिखे जाते हैं जो कुछ तुम मकर करते हो। हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्रि वल बहर, वही है जो तुम्हें चलाता है खुश्की और तरीका सफ़र। हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्क, यहाँ तक कि जब तुम होते हो कश्ती में, वजरैन बिहिम बिरीहिन तय्यिबतिन, और चलती है एक खुशगवार हवा, वफ़रिहु बिहा, और ये उस खुशगवार हवा को देखकर बड़े खुश होते हैं। जातहा रीहुन आसिफुन, कि एक ज़ोर की नागवार हवा चलने लगती है। वजाअहुमुल मौज मिन कुल्लि मकान, और हर तरफ से लहर उबर उबर कर सामने आती है। वज़न्नु, और ये गुमान करने लगते हैं, अन्नहुम उहीत बिहिम, कि हम पकड़े गए, घिर गए। दावल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, तो अल्लाह ही को दीन को खालिस करते हुए पुकारते हैं। लइन अंजयतना मिन हाज़िही, कि इस मुसीबत से या अल्लाह अगर तूने हमें बचा लिया, लनकूनन्ना मिनश शाकिरीन, तो ज़रूर हम शुक्र करने वालों में से हो जाएंगे। फलम्मा अंजाहुम, और जब अल्लाह उन्हें बचा देता है, इज़ा हुम यबगून फ़िल अर्द बगैरिल हक़, तो ज़मीन में ना हक़ सरकशी करते हैं। या युहन्नासु, ए लोगो, इन्नमा बग़युकुम अला अनफुसिकुम, कि तुम्हारी सरकशी का वबाल तुम्हारी अपनी जानों पर पड़ेगा। मताल हयात दुनिया, दुनियावी ज़िंदगी का फ़ायदा बहुत थोड़ा है। सुम्मा इलैना मर्जिउकुम, फिर तुम्हें लौट कर हमारी ही तरफ आना है। फ़नुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर हम तुम्हें आगाह कर देंगे, ख़बर देंगे, बता देंगे जो तुम अमल करते रहे हो। इन्नमा मसलुल हयात दुनिया का माय, बेशक दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल पानी की तरह है। अंज़लनाहु मिनस समाई, हमने उसे उतारा आसमान से। फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्द, फिर जिससे उगाए ज़मीन में सब्ज़ा। मिम्मा याकुलुन नास वल अनआम, जिसे लोग खाते हैं और जानवर खाते हैं, चौपाए खाते हैं। हत्ता इज़ा अख़ज़तिल अर्दु व ज़ुख़रुफ़हा, फिर जब ज़मीन खुशनुमा और आरास्ता हो गई। वज़य्यनत, और भली दिखने लगी। वज़न्ना अहलुहा अन्नहुम क़ादिरून अलैहा, और उसके मालिक जो थे वो ये समझने लगे कि अब इस खेती पर हमारी पूरी दस्तरस है। अताहा अमरुना लैलन और नहारन, के यकायक आ पहुँचा हमारा हुक्म, रात को या दिन को। फ़जअलनाहा हसीदन, तो हमने वो सब कुछ काट कर ऐसे कर दिया। कअल्लम तागना बिल अम्स, जैसे कल तक वहाँ कुछ था ही नहीं। कज़ालिका नुफ़स्सिरुल आयाति लिक़ौमि यतफ़क्करून, इसी तरीके से हम अपनी निशानियां बयान करते हैं खोल खोल कर उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। वल्लाहु यदू इला दारिस्सलाम, और अल्लाह बुलाता है सलामती के घर की तरफ। व यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम, और जिसे चाहता है सीधे रास्ते की तरफ हदायत देता है। लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना व ज़ियादा, जो लोग नेक अमल करते हैं, नेकी करते हैं, अच्छे हैं, उनके लिए भलाई है और उससे भी बढ़कर सिला अल्लाह के यहाँ।
ولا یرحق وجوہہم قطر، نہ چھائے گی ان کے چہروں پر سیاہی، ولا ذلہ اور نہ رسوائی۔ اولئک اصحاب الجنہ، یہی لوگ ہیں جو جنت والے ہیں، ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ والذین کسبوا السیئات، اور جو لوگ برائیاں کرتے رہے، بداعمالیاں کرتے رہے، جزاء سیئۃ بمثلھا، تو ان کا بدلہ ویسا ہی ہے جیسی انہوں نے برائیاں کی۔ وترہقہم ذلہ، ان کے چہروں پر ذلت رسوائی چھا جائے گی۔ ما لہم من اللہ من عاصم، اللہ کے علاوہ انہیں کوئی بچانے والا نہ ہوگا۔ کأنما اغشیت وجوہہم قطعا من اللیل مظلما، جیسے اندھیری رات کا کوئی تاریک ٹکڑا ان کے چہروں پر ڈھانپ دیا گیا ہے۔ اولئک اصحاب النار، یہی لوگ ہیں آگ والے، دوزخ والے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ ویوم نحشرہم جمیعا، اور جس دن ہم سب کو اکٹھا کریں گے، ثم نقول، اور ہم کہیں گے، للذین اشرکوا مکانکم انتم وشرکاؤکم، کہ جن کو تم شریک ٹھہراتے تھے اللہ کے ساتھ، وہ بھی اور تم بھی، ذرا ٹھہر جو، بات سنو۔ فزیلنا بینہم، اور ان میں ہم تفرقہ یا جھگڑا ڈال دیں گے۔ وقال شرکاؤہم، اور وہ جو شریک تھے، جن کو ان لوگوں نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا ہوا تھا، وہ کہیں گے، ما کنتم ایانا تعبدون، تم ہماری عبادت نہیں کرتے رہے۔ یعنی کچھ ہستیاں ہیں، کچھ بزرگ ہیں، وہ ہزاروں سال یا سینکڑوں سال پہلے دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، اور آج بھی ان کا نام لے کر مدد کے لیے پکارتے ہیں لوگ، ان کو حاجت روا سمجھتے ہیں، مشکل کشا سمجھتے ہیں۔ تو یہ ایک نقشہ اللہ تعالیٰ نے اس دن کا کھینچا کہ اس دن جب یہ آمنے سامنے ہوں گے تو وہ شریک پکار اٹھیں گے کہ تم نے ہماری کوئی عبادت نہیں کی۔ یعنی دنیا سے جو چلا گیا، ظاہر ہے اس کے جو سینسز ہیں وہ تو ختم ہو گئے، اس کو کیا پتہ میرے بعد سینکڑوں سال بعد کیا ہوتا رہا۔ فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، آج کافی ہے اللہ ہی گواہ ہمارے اور تمہارے درمیان۔ ان کننا عن عبادتکم لغافلین، اور جو تم ہمیں پکارتے رہے، ہمیں ہماری عبادت کرتے رہے، ہم ان سے بالکل غافل تھے، ہمیں تو نہیں پتہ کیا تم کرتے رہے۔ ہنالک تبلو کل نفس ما اسلفت، یہاں ہر نفس کی آزمائش ہوگی جو اس نے اعمال آگے بھیجے۔ وردوا الی اللہ مولاہم الحق، اور لوٹائے جائیں گے وہ اپنے اصلی مالک کے پاس۔ وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور جو کچھ وہ جھوٹ گھڑتے تھے وہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، گم ہو جائے گا۔ تو یہ قرآن پڑھنا ہر مسلمان کے لیے لازم ہے، تاکہ پتہ چلے اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی گزارنے کے لیے کون سا ایسا جو ہے پیمانہ، کون سے قوانین، ضوابط، احکام اتارے ہیں۔ تو یہ جیسے جیسے آپ پڑھتے جائیں گے آپ کے عقائد کی اصلاح ہوتی جائے گی، نتیجتاً اس دنیا کی زندگی بھی آسان ہوگی اور آخرت میں بھی فلاح کے ہم جو ہیں ہمارا نصیب ہوگی۔ لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہر فرد قرآن سمجھ کر پڑھے، یہ سمجھ کر پڑھنا بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ یہ قرآن کی کیا اہمیت ہے۔ اس کے بعد آتی ہے عمل کی، تو کوشش کریں کہ اپنے اعمال بھی اس کے مطابق ہی کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔